बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PCN न्यूज़ और मैं हूँ फराज शाहिद। आइए नाज़रीन, आपको लिए चलते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BCN न्यूज़ और मैं हूँ आपका होस्ट राशिद अब्बासी। आज के प्रोग्राम नशिस्त में हमारे साथ मौजूद हैं साबका उम्मीदवार MNA 53 राजा वकार मुमताज़ साहब, जो ज़िले सदर भी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। आइए इनसे जानते हैं कि जो इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च के हवाले से कॉल दी है और उसकी वजह से मुल्की हालात ज़्यादा कशीदगी की तरफ गए हैं और लोगों का कसरत से नुकसान भी हुआ है, ताजर हज़रात का भी बहुत नुकसान हुआ है, जलाओ गिराओ भी हुआ है, सरकारी अबलाग को भी बहुत नुकसान हुआ है। इसके हवाले से इनका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं BCN न्यूज़ राशिद भाई साहब शाह साहब का आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज एक बड़े अहम इशू पे आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए मेरे ऑफ़िस में और मुझसे जानना चाहा कि ये जो खान साहब ने लॉन्ग मार्च के हवाले से जो उन्होंने लॉन्ग मार्च की, जिसमें मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की कौम का, पाकिस्तान की आवाम का और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद, ख़ास तौर पर हल्का N53 की आवाम का जो नुकसान हुआ है, जिसमें जलाओ गिराओ और इस तरह की चीज़ें हुई हैं। तो भाई साहब, आपको शायद याद हो कि खान साहब जब इक़्तिदार में थे तो उस वक़्त भी खान साहब ने कहा था कि अगर मुझे इक़्तिदार से उतारा गया तो मैं ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊंगा। तो यही चीज़ें वो सामने लेकर आए हैं, यही वो बातें आप देख सकते हैं। जिस तरह शेख रशीद साहब ने या बाकी इनकी लीडरशिप ने कहा था कि ये मार्च जो है खूनी मार्च होगा, तो आपने देखा होगा कि लाहौर में एक कांस्टेबल को शहीद कर दिया गया और मुख्तलिफ़ मकामात पर पुरतशद्दुद वाक़यात किए गए, लॉ एंड आर्डर की जो एजेंसीज़ हैं उनके ऊपर हमले किए गए और उनको पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान को जो है वो ब्लॉक करने की कोशिश की गई। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा जो हुकूमत है, जो मुतहदा अपोजिशन की हुकूमत है, मुतहदा तमाम जो PDM की हुकूमत है, उसने बड़े अच्छे तरीके से इसको मैनेज किया। और बाकी रही बात कि जिस तरह खान साहब कह रहे थे कि मैं 20 लाख लोग लेके आऊँगा, मेरे ख्याल में 20 लाख तो नहीं, मेरे ख्याल में वो 20,000 भी नहीं ला सके। राना सनाअल्लाह को मैं इसका क्रेडिट देता हूँ, जो वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने कहा था कि मैं इनको 20 बंदे भी नहीं आने दूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो उस अपने मिशन में कामयाब रहे और उन्होंने पाकिस्तानी कौम की, पाकिस्तान की आवाम की और पाकिस्तान के आवाम की जान और माल की हिफाजत की और जो उनका हक़ बनता था वो उन्होंने हक़ अदा किया है। तो बाकी रही बात कि आप देख सकते हैं कि खान साहब का जो एजेंडा है वो क्या है। वो हुकूमत में थे उस वक़्त भी ख़तरनाक थे, हुकूमत से बाहर गए हैं तब भी ख़तरनाक हैं। तो मेरे ख़्याल में अब आवाम भी समझ चुकी है कि खान साहब सिर्फ कुर्सी के लिए, इक़्तिदार के लिए ये सारा कुछ कर रहे हैं। राजा साहब, ये बताइएगा कि मौजूदा जो गवर्नमेंट आप लोगों की बनी हुई है, ये सब PDM वालों ने जो मिल के ये फ़ैसला किया है, ऑलरेडी जो मुल्की हालात थे वो भी नज़र आ रहे थे, महंगाई भी खासी उरूज पर थी, ख़जाने भी खाली नज़र आ रहे थे। तो आया कि ये फ़ैसला बेहतर साबित होगा कि या कि इसकी बनस्बत खान साहब को साल 1.5 साल वो अगर लगाने देते तो हो सकता है कि मुल्क बेहतरी की तरफ चला जाता। इस हवाले से कुछ बताइए। देखें भाई साहब, बात यह है कि खान साहब को अगर 1.5 साल लगाने देते, क्योंकि पिछले 4 साल में जो खान साहब ने आपके लोगों का, पाकिस्तान की माशियत का, पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर का, पाकिस्तान की जो बाकी चीज़ें हैं उनका जो असर पिछले 4 सालों में कर दिया था, मैं समझता हूँ कि इसमें सियासी पॉइंट स्कोरिंग को छोड़कर PDM की तमाम जमातों ने यह फ़ैसला किया है कि हमने पाकिस्तान को बचाना है, पाकिस्तानी कौम को रिलीफ देना है, पाकिस्तानी अवाम को रिलीफ देना है और पाकिस्तान की माशियत को बेहतर करना है। क्योंकि अगर ये ना करते, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान इसका जो किश्ती है वो डूबने की तरफ जा रही थी, माशियत डूबने की तरफ जा रही थी, जिसकी वजह से ये मुश्किल फ़ैसला किया है। ख़ास तौर पर मैं समझता हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए ये सबसे मुश्किल फ़ैसला था कि मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का आप ग्राफ लेवल देख सकते हैं कि कहाँ टॉप पे था। और हुकूमत लेने के बाद मैं ये समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय है, मेरी जमात की राय ये नहीं है, मैं समझता हूँ कि हम थोड़ा नीचे आएँ। लेकिन ये फ़ैसला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप, कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, सदर जमात और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप ने, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की आवाम की 22 करोड़ आवाम की बेहतरी के लिए ये फ़ैसला किया, ना कि सिर्फ अपने सियासत बचाने के लिए ये फ़ैसला। हालांकि अगर सियासत बचाने के लिए करते हैं तो अगर 1.5 साल खान साहब को और देते तो मैं समझता हूँ कि अगली दफ़ा खान साहब इलेक्शन लड़ने के काबिल भी न रहते।
اچھا راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ موجودہ جو مہنگائی کی صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے پاکستان کے اندر، کیا سمجھتے ہیں آپ کی گورنمنٹ کب تک اس پر قابو پا لے گی، اور جو اشیاء خورد و نوش ہے یہ کب تک جو ہے وہ آلریڈی عوام کو سستی ملنا شروع ہو جائے گی، عوام کو کب تک ریلیف ملنا شروع ہو جائے گی؟ بھائی صاحب، سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس پہ سیاسی اختلافات اپنی جگہ پر، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہماری حکومت ختم ہوئی 2018 میں، اس وقت کے ریٹس اور اس کے بعد آپ 2022 کے ریٹس کا موازنہ کریں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اگر چینی اس وقت 50 سے 55 روپے تھی اور پھر 110 روپے ہو گئی، اسی طرح پیٹرول 60 سے 65 روپے تھا، ابھی 150 روپے تھا، ٹھیک ہے۔ ڈالر آپ دیکھ سکتے ہیں 100 سے 105 تھا، ان کی حکومت میں وہ 170 سے 80 تک چلا گیا، ٹھیک ہے۔ ہمارے جو 1.5 ماہ گزرا ہے اس میں بھی ڈالر کی اڑان ہوئی ہے، لیکن کچھ چیزیں آئی ایم ایف کے حوالے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلی گورنمنٹ نے اپنے 4 سالہ دور میں کوئی میگا پروجیکٹ بھی نہیں کیا، اس کے باوجود انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ اتنی سخت شرائط کے اوپر معاہدے کیے جن کو اب کیونکہ وہ معاہدے کسی حکومت کے ذات کے نہیں، وہ ملکوں کے وعدے ہوتے ہیں۔ جب ہماری حکومت آئی ہے تو ان معاہدوں کے مطابق ہم نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 1.5 ماہ سے، حالانکہ خان صاحب کی حکومت میں ہر 15 دن کے بعد پیٹرول کی قیمتیں، ہر چیز کی قیمتیں بڑھا کرتی تھی، لیکن 1.5 ماہ ہماری حکومت نے کوشش کی کہ ہم اس کو وہیں پر مینٹین رکھیں۔ اب اشیاء خورد و نوش کے حوالے سے بات کروں گا تو وہ یہ ہے کہ اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں میرے خیال میں اس طرح ابھی تک اضافہ نہیں ہوا ہے، لیکن کل رات سے جو پیٹرول کی قیمت میں 30 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف کے معاہدے میں، یہ پچھلی گورنمنٹ معاہدہ کر کے گئی تھی کہ 200 سے اوپر یا 210 کے قریب انہوں نے پیٹرول کو لے کے جانا تھا جون تک، لیکن ہماری حکومت نے پھر بھی، میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کر کے، مختار اسماعیل صاحب جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں، انہوں نے مذاکرات کر کے پھر بھی میرے خیال 30 روپے کم ہی رکھا ہے پیٹرول کی قیمت کو۔ تو ظاہر ہے اب سیاست کرنی ہو تو سیاست کو بچانا ہوتا تو یہ ہماری پاکستان مسلم لیگ نون حکومت میں نہ آتی، پی ڈی ایم حکومت میں نہ آتی، لیکن جہاں پر ملک کو بچانا ہے، ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے، عوام کو بچانا ہے اور عوام کے اور معاشیت کو ٹھیک کرنا ہے، اس لیے یہ سخت فیصلے کرنے پڑیں گے اور سخت فیصلے کیے گئے ہیں۔ اچھا راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ جو عوام ہے اس کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، میں عوام سے یہی گزارش کروں گا کہ جس طرح پچھلے 4 سال میں آپ لوگوں نے، پچھلے 4 سالوں میں آپ لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں، ویسا میں نے پہلے بھی بات کیا ہے، آٹے کی قیمت کو دیکھ لیں وہ 3 گنا ہو گئی، ادویات کی قیمتوں کو دیکھ سکتے ہیں وہ 600 گنا بڑھی، پیٹرول کی قیمتیں اسی طرح بڑھی، گیس کی، بجلی کی، اور جو بیرونی قرضہ جات تھے وہ آپ نے 2 گنا زیادہ لے لیا۔ اگر 70 سالوں میں ہم نے 25 ارب ڈالر لیا تھا تو انہوں نے 3 یا 4 سالوں میں 25 ارب ڈالر لے لیے، لیکن اس کے باوجود کوئی میگا پروجیکٹ نہیں کیا، کہیں کسی جگہ پہ کوئی بڑا کام نہیں کیا، کوئی بڑی یونیورسٹی نہیں بنائی، کوئی موٹر ویز نہیں بنائی، کوئی میٹرو نہیں بنائی، کوئی بجلی گھر نیا نہیں لگایا۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں ان دنوں میں جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے وہ بھی میں سمجھتا ہوں یہ پچھلی گورنمنٹ کی نااہلی ہے، کیونکہ فیول ایڈجسٹ کے نام پہ ہم لوگوں سے کروڑوں روپے یہ وصول کرتے رہے، لیکن ان میں بہت سارے پلانٹس ہیں جن کو فیول نہیں دیا، ان کو ایل این جی نہیں خرید کے دی، اور یونیورسٹی نہیں بنائی، کوئی موٹر ویز نہیں بنائی، کوئی میٹرو نہیں بنائی، کوئی بجلی گھر نیا نہیں لگایا۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں ان دنوں میں جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے وہ بھی میں سمجھتا ہوں یہ پچھلی گورنمنٹ کی نااہلی ہے، کیونکہ فیول ایڈجسٹ کے نام پہ ہم لوگوں سے کروڑوں روپے یہ وصول کرتے رہے، لیکن ان میں بہت سارے پلانٹس ہیں جن کو فیول نہیں دیا، ان کو ایل این جی نہیں خرید کے دی، اور ایل این جی اس ٹائم پہ اگر خریدتے تو سستی ملتی، پیٹرول نہیں دیا گیا ان کو، خریدا نہیں گیا، جس کی وجہ سے آج ہم لوڈ شیڈنگ جیسے عذاب میں پھر دوبارہ دھکیلے جا رہا ہے، ہمارے ملک کو اندھیروں میں دھکیلا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 2013 میں جب ہماری گورنمنٹ آئی تو اس وقت سے 18 سے 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، لیکن شب و روز محنت کی وجہ سے، شب و روز پرائم منسٹر تھے اس وقت ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب، وزیر اعلیٰ تھے شہباز شریف صاحب، اور مسلم لیگ نون کی قیادت نے مل کر اپنے 5 سالہ دور میں پاکستان کو ملک کے اندھیروں سے نکالا تھا، اور لوڈ شیڈنگ 0 پر لے کر گئے تھے، لیکن ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے، ان کی غلط پلان